औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह निसा और आयत नंबर है 94। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा दरबतुम फी सबीलिल्लाहि फतबय्यनु वला तक़ूलू लिमन अलक़ा अलैकुमुस्सलाम लस्ता मुमिना। ए लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम अल्लाह की राह में जिहाद के लिए निकलो तो दोस्त दुश्मन में तमीज करो, और जो तुम्हारी तरफ सलाम से तकदीम करे उसे फौरन ना कह दो कि तुम मोमिन नहीं हो। अगर तुम दुनियावी फायदा चाहते हो तो अल्लाह के पास तुम्हारे लिए बहुत से अम्वाले गनीमत है। आखिर इसी हालत में तुम खुद भी तो इससे पहले मुब्तला रह चुके हो, फिर अल्लाह ने तुम पर एहसान किया, लिहाजा तहकीक से काम दो। जो कुछ तुम करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। एक वाकया ऐसा हो गया था कि मुसलमानों की एक टोली जा रही थी। उन्होंने एक और कबीले के लोगों को देखा। उन्होंने उनके ऊपर सलाम पेश किया, लेकिन इन्होंने उनको काफिर ही समझा और उनको कत्ल कर दिया। तो उसकी यहाँ पे तंबी आ रही है कि किसी को भी जब तुम देखते हो और वो तुम पे सलाम भी पेश करता है, तुम तो तहकीक किया करो कि वो कहीं मोमिन तो नहीं है, क्योंकि पीछे गुजरा है कि एक मोमिन दूसरे मोमिन को कत्ल नहीं कर सकता। तो तहकीक करो और उसके बाद जो कुछ भी काम करना है तुम करो। मुसलमानों में से जो लोग किसी माजूरी के बगैर घर बैठे रहते हैं और जो अल्लाह की राह में जानो माल से जिहाद करते हैं, नहीं है। अल्लाह ने बैठने वालों की बनिस्बत जानो माल से जिहाद करने वालों का दर्जा बढ़ा रखा है। अगर एक अगरचे हर एक के लिए अल्लाह ने भलाई ही का वादा फरमाया है, मगर इसके यहाँ मुजाहिदों की खिदमत का मुआवजा बैठने वालों से बहुत ज्यादा है। उनके लिए अल्लाह ताला की तरफ से बड़े दर्जे हैं और मगफरत और रहमत है, और अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और रहम फरमाने वाला है। जो लोग अपने नफ्स पर जुल्म कर रहे थे, उनकी रूहें जब फरिश्तों ने कब्ज की तो इनसे पूछा कि तुम किस हाल में थे, तो उन्होंने जवाब दिया कि हम जमीन में कमजोर और मजबूर थे। फरिश्तों ने कहा, क्या खुदा की जमीन वसी ना थी कि तुम इसमें हिजरत कर जाते? ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है, और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। कहा हिजरत की फजीलत की एक तो बात यहाँ पे बताई जा रही है। दूसरी चीज यहाँ पर ये हो रही है कि जो लोग लाइक इस्लाम तो कबूल कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद किसी मजबूरी और माजूरी के बगैर ही अपनी उस काफिर कौम के अंदर ही रहते रहते हैं। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे ये कहा है कि अगर किसी ऐसी जगह पे तुम रहते हो जहां पे तुम अल्लाह ताला की इबादत नहीं कर सकते खुले आम, और तुम्हें ईजा पहुंचाई जाती है उसके ऊपर, तो तुम वहां से हिजरत कर जाओ। अगर तुम हिजरत करोगे तो अल्लाह ताला की जमीन तुम्हें बहुत वसी मिलेगी। और इनकी बात की गई है कि जब इनका मौत का वक्त आएगा तो फरिश्ते इनसे पूछेंगे कि तुम किस हाल में थे, तो उनको ये जवाब देंगे वो। हाँ, जो मर्द औरतें और बच्चे वाकई बेबस हैं और निकलने का कोई रास्ता और जरिया नहीं पाते, वईद ये कि अल्लाह उन्हें माफ कर दे। अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और दरगुजर फरमाने वाला है। तो कौन सी एग्जाम्पशन दी जा रही है कि ऐसे मर्द और औरतें और बच्चे जो वाकई बेबस हैं और उनके पास ना तो इस्तात है निकलने की, यानी ना कोई माली कुव्वत है, ना जिस्मानी तौर पर वो इतने ताकतवर हैं, तो अल्लाह ताला उनको माफ कर देगा। जो कोई अल्लाह की राह में हिजरत करेगा वो जमीन में पनाह लेने के लिए बहुत जगह और बसर औकात के लिए बड़ी गुंजाइश पाएगा। और जो अपने घर से अल्लाह और रसूल की तरफ हिजरत के लिए निकले, फिर रास्ता ही में उसे मौत आ जाए, तो उसका अजर अल्लाह के जिम्मे वाजिब हो गया। अल्लाह बहुत बख्शिश फरमाने वाला और रहम करने वाला है। यानी अगर एक शख्स हिजरत के इरादे से निकला है और रास्ते अभी वो दारुल हिजरा में नहीं पहुंचा और रास्ते में ही उसको मौत आ गई है, तो अल्लाह ताला ने उसका अजर, हिजरत का अजर उसके जिम्मे लिख दिया। फिर जब तुम सफर के लिए निकलो तो कोई मुजायका नहीं कि नमाज में इख्तिसार कर लो, यानी कसर नमाज का हुक्म है। जबकि तुम्हें अंदेशा हो कि काफिर तुम्हें सताएंगे, क्योंकि वो खुलम खुला तुम्हारी दुश्मनी पर तुले हुए हैं। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तुम मुसलमानों के दरमियान हो और हालत जंग में उन्हें नमाज पढ़ाने खड़े हो, तो चाहिए कि इनमें से एक ग्रोह तुम्हारे साथ खड़ा हो और अपना असला लिए रहे। फिर जब वो सजदा में जाए, सजदा कर ले तो पीछे चला जाए, और दूसरा ग्रोह जिसने अभी नमाज नहीं पढ़ी आकर तुम्हारे साथ पढ़े, और वो भी चौकन्ना रहे और अपना असला लिए रहे, क्योंकि कुफार इस ताक में है कि तुम अपने हथियारों और अपने सामान की तरफ से जरा गाफिल हो तो वो तुम पर यकबारगी टूट पड़े। अलबत्ता अगर तुम बारिश की वजह से तकलीफ महसूस करो या बीमार हो, और बीमार हो तो असला रख देने में कोई मजायका नहीं, मगर फिर भी चौकन्ने रहो। यकीन रखो अल्लाह ने काफिरों के लिए रुस्वा कुन अजाब मुहैया कर रखा है। फिर जब नमाज से फारिग हो जाओ तो खड़े और बैठे और लेटे हर हाल में अल्लाह को याद करो, और जब इत्मीनान नसीब हो जाए तो पूरी नमाज पढ़ो। नमाज दर हकीकत ऐसा फर्ज है जो पाबंदी वक्त के साथ अहले ईमान पर लाजिम किया गया है। पहले नमाज कसर की बात आई थी, उसके बाद सलाते खौफ की बात आई है, यानी जंग की सूरत में किस तरह से नमाज पढ़ी जाएगी। तो जाहिर है नमाज उसमें भी कसर ही होगी, यानी दो रकत फर्ज के अदा किए जाएंगे, लेकिन कैसे होगा
एक पार्टी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुमात में शामिल होगी और दूसरी पार्टी अपने असले के साथ पहरा देगी। अब तरीका क्या होगा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामत करवाएंगे और उनके पीछे एक ग्रोह खड़ा होगा। जब वो एक रकत अदा कर लेगा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ जाएंगे और वो बैठे रहेंगे, जबकि वो अपनी एक रकत पूरी करके वहां से उठ कर चले जाएंगे। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में बाकी दूसरी पार्टी आएगी और वो उनके साथ दूसरी रकत अदा करेगी। ठीक है, अब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी रकतें हो गई? पूरी दो। लेकिन उन लोगों की कितनी हुई? दोनों पार्टीज की एक एक रकत, और बाकी की जो एक एक रकत रह गई है वो अब अपने टाइम पे वो पूरी कर लेंगे बाद में। तो ये सलाते खौफ का तरीका है। और एक और अहम बात क्या अल्लाह ताला ने यहाँ की कि नमाज एक फर्ज इबादत है जो पाबंदी वक्त के साथ फर्ज की गई है। किन पर? अहले ईमान पर। इस ग्रोह के ताकुब में कमजोरी ना दिखाओ। तुम तकलीफ उठा रहे हो तो तुम्हारी तरह वो भी तकलीफ उठा रहे हैं, और तुम अल्लाह के लिए उस चीज के उम्मीदवार हो जिसके वो उम्मीदवार नहीं है। अल्लाह सब कुछ जानता और हकीम और दाना है। मुसलमानों को नसीहत की जा रही है अल्लाह ताला की तरफ से कि जब तुम कुफार के साथ लड़ते हो तो कमजोरी ना दिखाओ, क्योंकि तुम तो अल्लाह की खातिर लड़ रहे हो, तुम्हें तो जन्नत की के मिलने की उम्मीद है। वो भी तो हैं जो लड़ रहे हैं, उन्हें तो किसी जन्नत की उम्मीद नहीं है, लेकिन देखिए लड़ तो वो भी रहे हैं। इन्ना अंजलना इलैकल किताब बिल हक़्क़ि लितहकुमा बैनन नासी बिमा अराकल्लाह। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने ये किताब हक के साथ तुम्हारी तरफ नाजिल की है ताकि जो राह रास्त अल्लाह ने तुम्हें दिखाई है इसके मुताबिक लोगों के दरमियान फैसला करो। किसके मुताबिक फैसला करो? किताब के मुताबिक। तुम बददियानत लोगों की तरफ से झगड़ने वाले ना बनो और अल्लाह से दरगुजर की दरख्वास्त करो। वो बड़ा दरगुजर फरमाने वाला और रहीम है। जो लोग अपने नफ्स से खयानत करते हैं तो उनकी हमायत ना करो। अल्लाह को ऐसा शख्स पसंद नहीं है जो खयानतकार और मासियत पेशा हो, यानी गुनाहगार हो। ये लोग इंसानों से अपनी हरकत छुपा सकते हैं मगर खुदा से नहीं छुपा सकते। वो तो उस वक्त भी इनके साथ होता है जब ये रातों को छुप कर उसकी मर्जी के खिलाफ मशवरे करते हैं। इसके सारे अमाल पर अल्लाह मुहीत है। हाँ, तुम लोगों ने इन मुजरिमों की तरफ से दुनिया की जिंदगी में तो झगड़ा कर लिया, मगर कयामत के रोज इनके लिए अल्लाह से झगड़ा कौन करेगा? आखिर वहां कौन इनका वकील होगा? अगर कोई शख्स बुरा फेल कर गुजरे या अपने नफ्स पर जुल्म कर जाए, इसके बाद अल्लाह से दरगुजर की दरख्वास्त करे तो अल्लाह को दरगुजर करने वाला और रहीम पाएगा। इसके पीछे एक वाकया है कि एक कबीला था बनु जफर, उसका एक फर्द था, शायद उसका नाम तामा था। उसने चोरी की कहीं पे, और चोरी में उसने क्या किया? एक हथियार चुराया और आटा चुराया। अब स्मार्ट वो बड़ा ज्यादा था, क्योंकि है मुसलमान था मगर असल में मुनाफिक था। उसने किया क्या कि वो दोनों चीजें अपने घर रखने के बजाय यहूदी के घर में अमानत के तौर पर रखवा दी। अब यहूदी को तो पता नहीं था कि वो चोरी करके ला रहा है। लेकिन बुरा काम ये हुआ उसमें कि वो जो आटे का थैला था ना वो लीक कर रहा था। अब जहां जहां वो जा रहा था वो उसका ट्रैक बनता जा रहा था, जैसे आटे का थैला लीक करके ना वो एक लाइन सी बना रहा था। अब जब तहकीक हुई तो पता चला कि यहूदी के घर से वो सारा सामान मिला है। अब यहूदी को पकड़ लिया गया तो यहूदी ने कहा नहीं, मेरे पास तो सामान उस शख्स ने रखवाया था। अब जब बात हुई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी मुसलमानों की हमदर्दियां भी उस मुसलमान के साथ थी। जाहिर है मालूम नहीं था कि वो मुनाफिक है। तो क्या हुआ कि अहले ईमान की भी जो हमदर्दियां थी वो उसी के साथ हो गई। लेकिन अल्लाह ताला ने वही के जरिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकीकत से आगाह कर दिया, और इसीलिए अल्लाह ताला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता रहे हैं कि तुम इस किताब के मुताबिक फैसला करो। और ये जो बात आई है ना कि ये लोग इंसानों से अपनी हरकत छुपा सकते हैं, अल्लाह से नहीं। तो अब जाहिर है कि इंसानों से तो छुपी हुई बात थी, एक अच्छा वो उसका इमेज बना हुआ था सोसाइटी में, लेकिन अल्लाह ताला की नजर में तो सब कुछ क्लियर थी बात सारी। और फिर एक और ये बात कि हाँ, तुम लोगों ने इन मुजरिमों की तरफ से दुनिया में की जिंदगी में झगड़ा कर लिया, यानी मुसलमान भी उसके साथ मिल गए थे और उन्होंने भी कुछ इस तरह की बात की। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे उनको ये एहसास दिला रहे हैं कि अभी तो तुमने झगड़ा कर लिया, लेकिन आखिर में कौन? अल्लाह ताला की अदालत में जब खड़े होगे, जब सब कुछ वाजे होगा, उस वक्त कौन झगड़ा करेगा? और फिर तौबा की बात भी आ गई कि अगर कुछ लोग ऐसा करते हैं और गलती हो जाती है उनसे, तो वो तौबा करें तो अल्लाह ताला को अपना अल्लाह ताला उनकी गुनाहों से दरगुजर करेंगे और वो अल्लाह ताला को रहीम पाएंगे। वमन यक्सिब इस्मन फइन्नमा यक्सिबुहु अला नफ्सी व काना अल्लाहु अलीमन हकीमा। आयत नंबर 111। मगर जो बुराई कमा ले तो उसकी उसकी ये कमाई उसके लिए वबाल होगी। अल्लाह को सब बातों की खबर है, वो हकीम और दाना है। फिर जिसने कोई गुनाह या खता करके इसका इल्जाम किसी बेगुनाह पर थोप दिया, उसने तो बड़े बोहतान और सरी गुनाह का बार समेटा। जैसे पिछले अभी जो वाकया गुजरा है उसमें मुनाफिक ने गुनाह किया और उसका इल्जाम यहूदी पर लगाया। तो ऐसी सूरत में क्या होगा
کہ वो कंपाउंड सिन हो जाएगा, यानी गुनाह पर गुनाह की बात हो, एक तो उसने चोरी की, दूसरा उसने बहतान भी लगा दिया। वलौला वलौला फज़लुल्लाहि अलैका व रहमतहु लहम्मत ताइफतुम मिनहुम अन युदिल्लूक। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर अल्लाह का फजल आप पर ना होता और इसकी रहमत आपके शामिल हाल ना होती, तो इनमें से एक ग्रोह ने तो आपको गलतफहमी में मुब्तला करने का फैसला कर ही लिया था। हालांकि दर हकीकत वो खुद अपने सिवा किसी को गलतफहमी में मुब्तला नहीं कर रहे थे और तुम्हारा कुछ नुकसान ना कर सकते थे। अल्लाह ने तुम पर किताब और हिकमत नाजिल की है और तुमको वो कुछ बताया है जो तुम्हें मालूम ना था, इसका फजल तुम पर बहुत है। यानी वही वाली बात कि अल्लाह ताला ने वही के जरिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकीकत बता दी थी। अब ऐसा होता है ना कि कुछ लोग बहुत ज्यादा चर्ब जुबान होते हैं और अपनी इस खसूसियत की वजह से वो जज को कायल कर लेते हैं अपने फेवर में, हालांकि होते वो मुजरिम है और जज उसके फेवर में फैसला दे देता है। तो मे भी अल्लाह ताला यहाँ पे यही कह रहे हैं कि हो सकता है वो फैसला थोड़ी देर के लिए उसके लिए बेहतर हो, लेकिन इन द लॉन्ग रन वो उसके लिए अच्छा नहीं होगा। ला खैरु ला खैर फी कसीर मिन नजवाहुम। लोगों की खुफिया सरगोशियों में अक्सर व बेशतर कोई भलाई नहीं होती। हाँ, अगर कोई पोशीदा तौर पर सदका और खैरात की तलकीन करे या किसी नेक काम के लिए या लोगों के मामलात में इस्लाह करने के लिए किसी से कुछ कहे, तो अलबत्ता भली बात है। और जो कोई अल्लाह की रजाजोई के लिए ऐसा करेगा, इससे हम बड़ा अजर अता करेंगे। मगर जो शख्स रसूल की मुखालफत पर कमर बस्ता हो और अहले ईमान की रविश के सिवा किसी और रविश पर चले, दरा हाले कि इस पर हदायत राह रास्त वाज़ेह हो चुकी हो, तो उसको हम उस तरफ चलाएंगे जिधर वो खुद फिर गया और इसे जहन्नुम में झोंकेंगे जो बदतरीन जाए सजा है। सरगोशियां करने से मना किया जाता है, क्योंकि जब एक महफिल में दो तीन लोग सरगोशियां कर रहे हों तो बाकी लोगों में ये एक इम्प्रेशन आता है कि शायद वो उनके खिलाफ बात कर रहे हैं, तो इससे क्या होता है, एक बदगुमानी पैदा होती है, इसलिए सरगोशियों को मना किया गया है। लेकिन सरगोशी एक सूरत में जायज है, और वो क्या है कि आपस में कोई, जैसे कि दो लोग आपस में बैठे हुए हैं और वो आपस में कोई अच्छी बात कर रहे हैं, पहला शख्स में भी दूसरे से ये कह रहा हो कि मेरे से फलाने टाइम पे गलती हो गई, ये काम मुझसे गलत हो गया, आप बताएं कि मैं क्या करूं। तो वो उसको कोई नसीहत कर रहा है कि तुम अपनी गलती पे तौबा करो, तुम सदका कर दो, तुम कोई कोई और नेक काम कर लो, रोजा रख लो, या अल्लाह से बाद में तुम माफी मांगो। तो इस तरह की बातें अगर वो कर रहे हैं, आपस में नेकी की तलकीन कर रहे हैं, या किसी की मदद करने की कोई बात है जो वो ओपनली नहीं कर सकते कि हमने फलां शख्स की मदद करनी है, तो दो शख्स आपस में कोई बाहमी मुज़ाकरात करें कि उस शख्स की मदद किस तरह से की जाए, क्योंकि अगर ओपनली वो बात करेंगे तो हो सकता है उस शख्स की इज्जत नफ्स पे हर्फ आए। तो इस सिचुएशन में जायज है। लेकिन जाहिर है कि इस ये दोनों चीजें बजाहिर तो मैं भी वो भी नजर आए कि ये शायद कोई गलत बात की ही सरगोशी कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला इंसान की नियतों से वाकिफ है। इन अल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही व यगफिर मा दून ज़ालिका लिमन यशा। फिर शिरक वाली बात आई कि अल्लाह की हाँ बस शिरक ही की बख्शिश नहीं है, इसके सिवा वो सब कुछ माफ हो सकता है जिससे वो माफ करना चाहे, यानी जरूरी नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला की मर्जी है, वो जिसे माफ करना चाहे वो माफ कर लेगा। लेकिन शिरक की सजा, शिरक की माफी नहीं है। जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया वो तो गुमराही में बहुत दूर निकल गया। हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह अन्हु, उनसे रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मीद है कि हर गुनाह माफ हो जाएगा मगर शिरक और नाहक कत्ल माफ नहीं होगा। और वो अल्लाह को छोड़कर देवियों को माबूद बनाते हैं। ये तो खुला शिरक है ना कि अल्लाह को छोड़कर देवियों को माबूद बनाते हैं। और इसके अलावा शिरक की कौन सी किस्में हैं जो हमारे यहाँ मौजूद हैं, कि जैसे कि मज़ारों पे जाके दुआएं मांगना, वहां पे जाके चढ़ावे चढ़ाना। फिर दिलों में भी कोई बहुत सारे बुत ऐसे होते हैं, वो जो हम बछड़े की मिसाल में हमने पढ़ा था कि हमने भी अपने दिलों में बहुत सारी चीजें ऐसी रखी हुई होती हैं जिनकी हम परस्तिश कर रहे होते हैं। वो फेम हो सकता है, वो इज्जत हो सकती है लोगों की नजर में कि इज्जत बनाने के लिए, इंप्रेशन बनाने के लिए। तो ये सारे वो बुत हैं जो कि शिर्क के अंदर आ जाते हैं। और हर जमाने का अपना एक शिर्क होता है। आजकल के जमाने का शिर्क क्या है? मटीरियलिज्म, कि लोग मटीरियल को हासिल करने के लिए सब कुछ दांव पे लगाने के लिए तैयार हैं और उनको अल्लाह ताला याद नहीं है। यानी अगर कोई मुसीबत पड़ती है तो उनके माइंड में जो पहली सोच आती है वो ये होती है, अच्छा फलाने को फोन करूं तो वो मेरी मदद कर देगा, या मेरे पास पैसा है तो मैं अपनी जान इस मुश्किल से छुड़ा सकता हूँ। उनके यहाँ पहली सोच ये नहीं आती कि मेरा रब भी ऊपर मौजूद है जो कि मुझे इस मुश्किल से मेरी जान छुड़वाएगा। वो अल्लाह को छोड़कर देवियों को माबूद बनाते हैं, वो इस बागी शैतान को माबूद बनाते हैं जिसको अल्लाह ने लानत ज़दा किया है।
وہ اس شیطان کی اطاعت کر رہے ہیں جس نے اللہ سے کہا تھا. اب دیکھیں شیطان کی اطاعت پہلے تو یہ تھا کہ شیطان کی اطاعت نہیں کی جاتی تھی یا اس کی عبادت نہیں کی جاتی تھی، لیکن آج کل کے موجودہ زمانے میں تو یہاں تک ہو رہا ہے کہ لوگ اس بات کو بہت پراؤڈلی بتاتے ہیں کہ وہ ڈیول ورشپرز ہیں. یہ ڈیول یعنی کہ شیطان کے پجاری ہیں وہ، اور بلکہ ایک چرچ آف سیٹن بھی بن چکا ہے. اس کے علاوہ بہت ساری تنظیمیں ہیں جیسے کہ فری میسنز ہیں یا illuminatis ہیں. ان کے جتنے بھی ایجنڈاز ہیں اس میں ڈیول ورشپ ہی موجود ہے، اور یہ بہت ہی کبھی حرکات کرتے ہیں شیطان کو خوش کرنے کے لیے. کبھی انٹرنیٹ پہ سرچ کیجیے گا ڈیول ورشپرز کو یا illuminatis کو یا فری میسنز کو، تو آپ کو پتہ چلے گا. پھر کچھ پروگرامز ہیں جیسے 60 منٹ، آسٹریلیا میں ایک پروگرام تھا جس میں ایک بچی کی کہانی بتائی گئی تھی کہ کس طرح اس نے خود دیکھا کہ لوگ شیطان کو خوش کرنے کے لیے کیا کیا کام کرتے ہیں. اب شیطان کا نے کیا کیا تھا، جس نے اللہ سے کہا تھا کہ میں تیرے بندوں میں سے ایک مقرر حصہ لے کر رہوں گا، یعنی جو بھی وہ نیکی کریں گے میں ہر نیکی میں اپنا حصہ وصول کروں گا، میں انہیں بہکاؤں گا، میں انہیں آرزوؤں میں الجھاؤں گا. کون سی آرزویں؟ ہر وقت جوان رہنے کی آرزویں، خوبصورت نظر آنے کی آرزویں، دولت مند ہونے کی آرزویں، تو ان میں الجھاؤں گا. میں انہیں حکم دوں گا کہ وہ میرے حکم سے جانوروں کے کان پھاڑیں گے. یہ توہم پرستی اہل عرب میں موجود تھی جہاں پہ وہ جانوروں کے کان چیر کر انہیں چھوڑ دیتے تھے بتوں کے نام پر. اب وہ جانور کسی کی فصل خراب کر رہا ہے، کسی کا نقصان کر رہا ہے، لیکن کوئی اسے کچھ کہہ نہیں سکتا تھا. نہ اس پہ سواری کی جا سکتی تھی، نہ بار برداری کی جا سکتی تھی، نہ اس کو ذبح کیا جا سکتا تھا. تو یہ کیا تھا، شیطان کہتا ہے کہ وہ میرے حکم پہ وہ کرتے تھے. میں انہیں حکم دوں گا کہ وہ میرے حکم سے خدائی ساخت میں رد و بدل کریں گے، یعنی جو تخلیق اللہ تعالیٰ نے کر دی ہے اس میں وہ چینجز لے کر آئیں گے. اس کے اوپر پہلے تو وہ یہی تھی کہ جیسے خواتین کے اوپر ایک مثال ڈالی جاتی تھی کہ ایک حدیث بھی ہے کہ جو عورت اپنے چہرے کے بال نوچواتی ہے جیسے بھویں بنانے کے لیے، یا پھر یہ ہے کہ وہ دانتوں کے درمیان میں گیپ کریٹ کرتی ہے خوبصورت ہونے کے لیے، تو ایسی عورتوں پہ اللہ تعالیٰ نے لعنت کیا کیونکہ وہ اللہ کی تخلیق میں ایک چینج لانے کی والی بات ہے. لیکن اب دیکھیے کہ کاسمیٹک انڈسٹری کہاں جا رہی ہے. کہیں وہ فیس لفٹنگ کو ہی دیکھ لیں، چیک لفٹنگ ہو رہی ہے، نوز جاب ہے، لپ جاب ہے، باڈی کے ڈفرنٹ حصوں میں امپلانٹس کروائے جا رہے ہیں. یہ تو ایک چیز ہوگی. دوسری چیز کہ وہ جو LGBTQ کا جو ایجنڈا ہے وہ سب بھی تو اسی چیز کے انڈر ہی آتا ہے کہ ہر ایک کو یہ آزادی ہونی چاہیے کہ وہ جو فیل کرتا ہے وہ اپنے جینڈر کو اس کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرے. فار ایگزامپل ایک لڑکی یہ فیل کرتی ہے کہ نہیں اصل میں تو وہ اندر سے لڑکا ہے، تو بس اس کو پھر سب لڑکا ہی سمجھے اور اس کو وہی حقوق ملیں جو لڑکوں کو ملتے ہیں. اور اس سے کتنی خرابی پیدا ہو رہی ہے کہ لڑکیاں لڑکیوں سے اور لڑکے لڑکوں سے شادیاں کر رہے ہیں، کیونکہ ان کپلز میں ایک بندہ یہ کہتا ہے کہ اصل میں تو میں لڑکی ہوں یا میں لڑکا ہوں، تو اس بیس پہ جو ہے وہ آپس میں شادیاں بھی کر رہے ہیں. تو یہ برائی کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، اور پاکستان میں تو اس کو قانونی حیثیت بھی حاصل ہو چکی ہے. پاکستان کوئی 2-3 ملکوں میں ایک ملک ہے جس میں LGBTQ کا لا منظور کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر رحم کرے. لیکن لا منظور کرنے والے بھی پتہ نہیں کون لوگ ہیں، اور جو اس کو منظور وہ اس کی اپروول کی اسٹیمپ لگا دیتے ہیں وہ بھی پتہ نہیں کون لوگ ہیں. وہ ان لوگوں سے وعدے کرتا ہے اور انہیں امیدیں دلاتا ہے. کیا امیدیں دلاتا ہے؟ کہ جب لوگ گناہ کے کام کرے تو انہیں کہتا ہے کچھ نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے، تمہیں معاف کر دے گا. مگر شیطان کے سارے وعدے بجز فریب کے اور کچھ نہیں، یعنی صرف فریب ڈالتا ہے. دیکھیں آخر میں جا کے ہم سورۃ ابراہیم میں بھی پڑھیں گے کہ وہ انسانوں کو کہے گا کہ میں نے تمہارے ہاتھ تو نہیں پکڑے تھے نا غلط کام کروانے کے لیے، میرا کام تو صرف یہ تھا کہ تمہارے اندر وسوسہ ڈالوں، اور وہ میں نے ڈالا، لیکن میں نے تمہیں مجبور نہیں کیا تھا. ان لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے جس سے خلاصی کی کوئی صورت یہ نہ پائیں گے. رہے وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کریں تو انہیں ہم ایسے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور وہ وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے، اور اللہ سے بڑھ کر کون اپنی بات میں سچا ہوگا. لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب. انجام کار نہ تمہاری آرزوؤں پر موقوف ہے اور نہ اہل کتاب کی آرزوؤں پر. آرزوؤں کی بات کیوں آئی؟ کیونکہ شیطان بھی انسان میں آرزویں جگاتا ہے نا غلط قسم کی. تو اور ایسی غلط آرزویں کہ نہیں جو تم کر رہے ہو حالانکہ وہ غلط کام ہوتا ہے وہ ٹھیک کر رہے ہو، اور پھر انسان وہ غلط کام کرتے ہوئے بھی ایک سوچ کیا اپنا لیتا ہے کہ وہ تو جنت میں ہی جائے گا. تو اللہ تعالیٰ یہاں کیا کہہ رہے ہیں کہ انجام کار نہ تمہاری آرزوؤں پر موقوف ہے اور نہ اہل کتاب کی آرزوؤں پر. جو بھی برائی کرے گا اس کا پھل پائے گا. اللہ کے مقابلہ میں اپنے لیے کوئی حامی اور مددگار نہ پا سکے گا. جو نیک عمل کرے گا خواہ مرد ہو یا عورت بشرطے کہ وہ مومن ہو. تو مومن ہونا تو پہلی شرط ہے. تو ایسے ہی لوگ جنت میں داخل ہوں گے، ان کی ذرا برابر حق تلفی نہ ہونے پائے گی. اس شخص سے بہتر
اور किस का तरीके जिंदगी हो सकता है जिसने अल्लाह के आगे सरे तस्लीम खम कर दिया और अपना रवैया नेक रखा। यकसू होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके की पैरवी की, उस इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके की जिसे अल्लाह ने अपना दोस्त बनाया था। क्या क्या उनको कहा जाता है खलीलुल्लाह, अल्लाह ताला का दोस्त। और जब सरे तस्लीम हम हो जाए तो फिर पूरी तरह से यानी इंसान अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर ले तो फिर उसकी अपनी मर्जी नहीं रहती। फिर वो जो भी करता है वो अपने रब की मर्जी को पूरा करने के लिए करता है। आसमान और जमीन में जो कुछ है अल्लाह का है और अल्लाह हर चीज पर मुहीत है। वयस्तफ्तू वयस्तफ्तूनका फिन्निसा, लोग तुमसे औरतों के मामला में फतवा पूछते हैं, कहो अल्लाह तुम्हें इनके मामला में फतवा देता है। ये कौन सा फतवा पूछते हैं? ये यानी इसकी तो आगे जाके वो आएगी कि खवातीन के बारे में कुछ इस तरह के अहकामात कि वो यतीम लड़कियों की जैसे पहले बात हुई थी कि उनके साथ किस तरह का सलूक रखा जाएगा, मतलब निकाह के मामला किस तरह से होंगे। तो ये बेसिकली उसी की बात आ रही है। कहो अल्लाह तुम्हें इनके मामला में फतवा देता है और साथ ही वो अहकाम भी याद कराता है जो पहले से तुमको इस किताब में सुनाए जा रहे हैं। यानी वो अहकाम जो उन यतीम लड़कियों के मुतल्लिक हैं जिनके हक तुम अदा नहीं करते और जिनके निकाह करने से तुम बाज रहते हो या लालच की बिना पर तुम खुद इनसे निकाह कर लेना चाहते हो। और वो अहकाम जो उन बच्चों के मुतल्लिक हैं जो बेचारे कोई जोर नहीं रखते। अल्लाह तुम्हें हिदायत रखता है कि यतीमों के साथ इंसाफ पर कायम रहो और जो भलाई तुम करोगे वो अल्लाह के इल्म से छुपी ना रहेगी। व इन इम्राअतु खाफत मिन बालिहा नुशूजन औ इरादा, अगर किसी औरत को अपने शोहर से बदसलूकी या बेरुखी का खतरा हो तो कोई मजायका नहीं कि मियाँ और बीवी कुछ हकूक की कमी बेशी पर आपस में सुलह कर लें। सुलह बहरहाल बेहतर है, नफ्स तंग दिली की तरफ जल्दी माइल हो जाते हैं। लेकिन अगर तुम लोग एहसान से पेश आओ और तकवा से काम लो तो यकीन रखो कि अल्लाह तुम्हारे इस तर्ज अमल से बेखबर ना होगा। बीवियों के दरमियान पूरा पूरा अदल करना तुम्हारे बस में नहीं है, तुम चाहो भी तो इस पर कादिर नहीं हो सकते। लिहाजा कानून इलाही का मंशा पूरा करने के लिए काफी है कि एक बीवी की तरफ इस तरह ना झुक जाओ कि दूसरी को लटकता हुआ छोड़ दो। अगर तुम अपना तर्ज अमल दुरुस्त रखोगे और अल्लाह से डरते रहो तो अल्लाह चश्म पोशी करने वाला और रहम फरमाने वाला है। लेकिन अगर जोजैन एक दूसरे से अलग ही हो जाएं तो अल्लाह अपनी वसत वसी कुदरत से हर एक को दूसरे की मोहताजी से बेनियाज कर देगा। अल्लाह का दामन बहुत कुशादा है, वो दाना और बीना है। अच्छा, यहाँ पे जो एक और चीज आई थी वो ये थी कि जैसे ना किसी औरत को अपने शोहर से बदसलूकी का मामला हो तो इसमें सिचुएशन ऐसी थी कि लोगों ने एक ये क्वेश्चन किया था कि अगर एक से जायद बीवियां होने की सूरत में जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि उनके साथ अदल किया जाए तो उस पर किस तरह अमल किया जाए। जबकि समटाइम सिचुएशंस फर्क होती है ना, हर फैमिली की सिचुएशन और हो सकती हैं कि एक बीवी ऐसी कोई उसको कुछ ऐसा मर्ज हो कि वो उस मर्ज से बाहर नहीं निकल रही और उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं शोहर कायम कर पा रहा। तो क्या ऐसी सूरत में भी इस पर लाजिम है कि वो दोनों अगर दो बीवियां हैं तो दोनों के साथ एक तरह की रगबत रखे, एक तरह की मोहब्बत करे और जिस्मानी ताल्लुक भी एक तरह का करे, मतलब यकसानी बरते इसमें। और अगर वो ऐसा ना करे तो क्या फिर अदल की शर्त का तकाजा ये है कि फिर वो एक औरत को तलाक दे दे और फिर यानी कि पहली बीवी को छोड़ दे और दूसरी को ही सिर्फ रखे। मीन्स ये कि अगर पहली बीवी खुद जुदा ना होना चाहे, यानी उसको पता है कि वो अपने शोहर को की अतात उस तरह से नहीं कर सकती, फर्माबरदारी नहीं कर सकती, उसकी डिमांड को नहीं फुलफिल कर सकती, लेकिन वो जुदा भी नहीं होना चाहती, तो इस सिलसिले में क्या मामला करना चाहिए। तो इस सिलसिले में मामला ये है कि इस तरीके से आपस में बैठ के मुआयदा कर लें कि खातून अपने कुछ हकूक से दस्तबरदारी का ऐलान कर दे कि मैं अपने इन हकूक से दस्तबरदारी करती हूँ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कि वो नहीं उसके साथ रिलेशनशिप कायम कर सकती तो वो उसे कह दे कि तो अपने शोहर को उससे उसकी कंपल्शन से आजाद कर ले, लेकिन उसमें ये हो कि उसकी बीवी ही बन के रहे और तलाक की नौबत ना आए। ये जो ऊपर बात हुई थी ना, अगर किसी औरत को अपने शोहर से बदसलूकी या बेरुखी का खतरा हो। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने बात की है कि ये दिल का मामला है, यानी कि जो जाहिरी चीजें हैं उनमें तो तुम अदल से काम लोगे कि अगर दो बीवियां हैं तो उनको नान नफका एक जितना दोगे, कपड़े एक जैसे दोगे, गिफ्ट एक जैसे दोगे। हाँ, लेकिन जो दिल है हो सकता है दिल का मिलान किसी एक तरफ हो तो उसके ऊपर मुआवजा नहीं है। और फिर ये है कि दूसरी सूरत ये बताई है जिसमें अदल नहीं किया जाएगा कि एक बीवी की तरफ इतना झुक जाया जाए कि दूसरी को ये फील हो
فیل ہو کہ پتہ نہیں وہ شادی شدہ ہے بھی ہے کہ نہیں ہے، تو یہ سچویشن بھی نہیں ہونی چاہیے. اگر اس طرح کی سچویشن ہو تو پھر طلاق کا راستہ کھلا ہے، اور اس طرح سے اگر وہ اس راستے کو بھی اپناتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے، وہ ان کو ایک دوسرے سے بے نیاز کر دے گا. اب تم کو بھی یہی ہدایت کرتے ہیں کہ خدا سے ڈرتے ہوئے کام لو، لیکن اگر تم نہیں مانتے تو نہ مانو. آسمان اور زمین کی ساری چیزوں کا مالک اللہ ہی ہے، اور وہ بے نیاز ہے، ہر طرح کی تعریف کا مستحق. ہاں، اللہ ہی مالک ہے ان سب چیزوں کا جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، اور کارسازی کے لیے بس وہی کافی ہے. اگر وہ چاہے تو تم لوگوں کو ہٹا کر تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئے. وہ اس کی پوری قدرت رکھتا ہے. جیسے کہ عاد کو ہٹایا تو سمود کو لے آئے، پھر قوم نوح کو سب کو غرقاب کیا تو ان کے بعد کچھ اور اقوام آ گئی. جو شخص محض ثواب دنیا کا طالب ہو، اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے پاس ثواب دنیا بھی ہے اور ثواب آخرت بھی، اور اللہ سمیع و بصیر ہے. تو پھر کون سی دعا کرتے رہنا چاہیے؟ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے لوگو جو یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، انصاف کے علم بردار اور اللہ کے گواہ بنو، اگرچہ تمہارے انصاف اور تمہاری گواہی کی زد خود تمہاری اپنی ذات پر یا تمہارے والدین اور رشتہ داروں پر ہی کیوں نہ پڑتی ہو. جب امت وسط بنایا تھا اس میں بھی یہ تھا کہ تم انصاف قائم کرو گے، اور اب اہل ایمان کو کیا حکم دیا جا رہا ہے کہ اللہ کی خاطر تم نے انصاف کرنا ہے، یعنی کہ انصاف کے علم بردار بننا ہے اور اللہ کے گواہ بننا ہے. اب انصاف کا علم بردار بننے کا مطلب کیا ہے کہ صرف انصاف کی روش پر خود نہیں چلنا، بلکہ اس بات کی جدوجہد کرنی ہے کہ معاشرے میں سے ظلم مٹے اور عدل قائم ہو. اور اللہ کے گواہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ گواہی صرف اس لیے ہو کہ یہ اللہ کا حکم ہے، کوئی ذاتی مفاد اس کے اندر عزیز نہ ہو. اور انصاف بھی اس طرح کا کرو کہ بے شک میں بھی ایسا بھی ہو سکتا ہے سچویشن کہ وہ تمہارے اپنے خلاف پڑے، لیکن اگر وہ تمہارے اپنے بھی خلاف ہے، یا تمہارے والدین کے یا تمہارے رشتہ داروں کے خلاف ہے، تو بھی تم نے انصاف کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دینا. اور یہ انصاف کا کام صرف ججز نہیں کرتے، بڑے بڑے لوگ ہی نہیں کرتے، ہر گھر میں ہر سچویشن میں اس چیز کی نوبت آ رہی ہوتی ہے. والدین اپنے اولاد میں انصاف کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، جو گھر میں بہو آئی ہے اس کے ساتھ انصاف ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. تو یہ ساری چیزیں بہت سارے نازک معاملات ہیں جن کے اندر انصاف کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن اگر انصاف کے تقاضے پورے کریں پاپی سکون معاشرے میں I'm so تبھی ہو sorry، سکتا یہاں ہے. زلزلہ اور اسلام آباد میں بہت زیادہ ہے، پلیز سب دعا کریں. یا اللہ رحم کرم کر. اللہ رحم. ختم نہیں ہو رہا نا. یا اللہ رحم. ادھر جلم میں بھی فیل ہو رہا ہے. اپی آئی تھنک 1 منٹ ہو گیا، شاید ختم ہی نہیں ہو رہا. اور کون ہے یہاں اسلام آباد سے؟ جلدی بھی ہو رہا ہے. نہیں، جیلم میں تو ابھی رک گیا ہے، میرا خیال ہے رک گیا ہے. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ہم سے. چیزیں ہندو میں بہت دیر سے کافی ٹائم لگا ہے، ابھی رک گیا ہے میرا خیال. اسلام آباد میں کیا سچویشن ہے تمہارا؟ جی آیت الکرسی پڑھیں سب لوگ. اللہ لا الہ الا ہو. اب ختم ہو گیا.
جی ختم ہو گیا، اللہ کا شکر ہے. خیریت رہی ہوگی آئی ہوپ سب کی. اللہ کا خیر. سب ٹھیک ہے، اسٹارٹ کر لیں. جی جی کریں، ٹھیک ہے الحمدللہ. الحمدللہ. جی ہم انصاف کی بات کر رہے تھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی فریق معاملہ خواہ مالدار ہو یا غریب، اللہ تم سے زیادہ ان کا خیر خواہ ہے، لہٰذا اپنی خواہش نفس کی پیروی میں عدل سے باز نہ رہو، اور اگر تم نے لگی لپٹی بات کہی یا سچائی سے پہلو بچایا تو جان رکھو کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے. اب پھر خطاب آ رہا ہے منافقین سے، لیکن یا ایھا الذین آمنو کے ہی سیغے میں آ رہا ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اللہ نے اپنے رسول پر نازل کی ہے. اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ کس سے مخاطب ہے؟ ایمان والوں سے مخاطب ہے. اور ایمان والوں سے مخاطب ہو کر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ ایمان لاؤ. تو اس بات کا ایک تو یہ مطلب ہے کہ جن سے خطاب کیا جا رہا ہے وہ منافقین ہے کہ ایمان لاؤ، اور دوسرا اس کا معنی یہ ہو سکتا ہے کہ تم ایمان لانے کا صرف دعویٰ کر رہے ہو، اس طرح سے ایمان لاؤ جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے جو اللہ نے اپنے رسول پر نازل کیا اور ہر اس کتاب پر جو اس سے پہلے وہ نازل کر چکا ہے. جس نے اللہ اور اس کے ملائکہ اور اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں اور روز آخرت سے کفر کیا وہ گمراہی میں بہت دور بھٹک گیا. یعنی یہ ایمان کے جو بیسک وہ سٹیپس ہیں، ان کے اوپر اگر اس نے اس کی نافرمانی کی. رہے وہ لوگ جو ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر اپنے کفر میں بڑھتے چلے گئے، تو اللہ تعالیٰ ہرگز ان کو معاف نہ کرے گا اور کبھی ان کو راہ راست نہ دکھائے گا. یعنی وہ لوگ جنہوں نے دین کو مذاق بنا لیا ہے. جو منافق اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا رفیق بناتے ہیں، انہیں یہ مزدہ سنا دو کہ ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے. کیا یہ لوگ عزت کی طلب میں ان کے پاس جاتے ہیں؟ حالانکہ عزت تو ساری کی ساری اللہ ہی کے لیے ہے. اللہ اس کتاب میں تم کو پہلے ہی حکم دے چکا ہے، جہاں تم سنو کہ اللہ کی آیات کے خلاف کفر بکا جا رہا ہے، اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، وہاں نہ بیٹھو جب تک کہ لوگ کسی اور دوسری بات میں نہ لگ جائے. تو کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ ہم یہ دیکھیں کہ دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، تو وہاں سے مومنوں کو حکم ہے کہ وہاں سے اٹھ جاؤ فوراً، اور اس وقت تک وہاں پہ دوبارہ نہ بیٹھو جب تک کہ لوگ اس بات کو چھوڑ کر کسی اور کام میں مشغول نہ ہو جائیں. اگر تم ایسا کرتے ہو تو تم بھی انہی کی طرح ہو. یقین جانو اللہ منافقوں اور کافروں کو جہنم میں ایک ہی جگہ جمع کرنے والا ہے. کیوں اللہ تعالیٰ منافقوں اور کافروں کو ایک ہی جگہ جمع کرے گا؟ کیونکہ کافر منافق بھی اصل میں اعتقادی طور پر کافر ہی ہیں. الذین یتربصون بکم فإن کان لکم فتح من اللہ قالوا الم نکن معکم. یہ منافق تمہارے معاملہ میں انتظار کر رہے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اگر اللہ کی طرف سے فتح تمہاری ہوئی تو آ کر کہیں گے کہ کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے. اگر کافروں کا پلڑا بھاری رہا تو ان سے کہیں گے کہ کیا ہم تمہارے خلاف لڑنے پر قادر نہ تھے. پھر بھی ہم نے تم کو مسلمانوں سے بچایا، پس اللہ ہی تمہارے اور ان کے معاملہ کا فیصلہ قیامت کے روز کرے گا، اور اس فیصلہ میں اللہ نے کافروں کے لیے مسلمانوں پر غالب آنے کی ہرگز کوئی سبیل نہیں رکھی. یہ منافق اللہ تعالیٰ کے ساتھ دھوکہ بازی کر رہے ہیں، حالانکہ در حقیقت اللہ نے ہی انہیں دھوکے میں ڈال رکھا ہے. جب یہ نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو کسمساتے ہوئے محض لوگوں کو دکھانے کی خاطر اٹھتے ہیں اور خدا کو کم ہی یاد کرتے ہیں. کفر و ایمان کے درمیان ڈاما ڈول ہیں، مذبذبین بین ذالک لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء. یعنی ڈاما ڈول ہیں، پتہ نہیں چل رہا ہے ان کو کہ کہاں جائیں. جیسے جسے اللہ نے بھٹکا دیا ہو اس کے لیے تم کوئی کو جو ایمان لائے ہو. یا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو. یعنی ہم نے اوپر منافق کی کیا نشانی پڑھی کہ نماز کے لیے سستی دکھاتے ہیں، اور ایک حدیث ہے کہ منافق پر فجر اور عشاء کی نماز بہت زیادہ بھاری ہوتی ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا رفیق نہ بناؤ. کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ کو اپنے خلاف صریح حجت دے دو، یعنی واضح دلیل دے دو
اللہ کو, یقین جانو منافق جہنم کے سب سے نیچے طبقے میں جائیں گے اور تم کسی کو ان کا مددگار نہ پاؤ گے. البتہ جو ان میں سے تائب ہو جائیں یعنی توبہ کر لیں اور اپنے طرز عمل کی اصلاح کر لیں اور اللہ کا دامن تھام لیں اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر دیں, ایسے مومنوں کے ساتھ اللہ ایسے مومنوں کے ساتھ ہے. اللہ مومنوں کو ضرور اجر عظیم عطا فرمائے گا. آخر اللہ کو کیا پڑی ہے کہ وہ تمہیں خواہ مخواہ سزا دے. یعنی اللہ نے جنت انسانوں کے لیے بنائی ہے اور وہ اپنی رحمت کا ذکر اپنی غضب سے پہلے کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جنت میں ہی آئے. اگر تم شکر گزار بندے بنے رہو اور ایمان کی روش پر چلو تو اللہ بڑا قدردان ہے اور سب کے حال سے واقف ہے. یعنی بندہ, اب دیکھیں شکر کا لفظ آیا ہے اور اس کے بعد ایمان کا لفظ آیا ہے, تو کیا ریلیشن شپ ہے دونوں میں, شکر اور ایمان میں, کہ بندہ نعمتوں کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے, پھر ان نعمتوں کے ذریعے اس ہستی کو مزید پہچانتا ہے اور پھر اپنا ایمان اللہ تعالیٰ کے اوپر مزید مضبوط کر لیتا ہے. تو شکر اور ایمان کا یہ تعلق ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو شکر کرنے کی, زیادہ سے زیادہ شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ جو شکر کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دعوت دیتا ہے. شکر کرنے والے کو اللہ تعالیٰ زیادہ نوازتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دوز جو کہ ہر وقت شکایتیں کرتے رہتے ہیں. چلیں جی, ہمارا پارا یہاں کمپلیٹ ہو گیا. اللہ تعالیٰ ہم آپ سب کو اور ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی کتاب سے ہدایت عطا فرمائے اور ہم سب کو اپنی اس کتاب کے ساتھ جوڑ کر رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا اس محفل میں آنا, بیٹھنا, سننا قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے وقت میں برکت عطا فرمائے اور ہمارے جو بھی مشکلات ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب میں آسانیاں دے اور ہم سے راضی ہو جائے اور اس کام کو ہمارے لیے دوشہ آخرت بنا دے. سبحانک اللہ و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وعلیکم السلام. وعلیکم السلام.